تشدید کی پہچان۔ اردو میں اس کو تشدید کہتے ہیں۔ یہ تشدید اردو کے عرفی الفاظ کے اوپر لگائی جاتی ہے۔ یہ تشدید جس حرف کے اوپر ہوتی ہے اس حرف کو دو بار پڑھا جاتا ہے۔ یعنی اس حرف کی آواز دو بار نکلتی ہے۔ جیسے کہ اگر یہ میم کے اوپر یہ تشدید ہوگی تو میم کو دو بار پڑھیں گے، نون کے اوپر یہ تشدید ہوگی تو نون کو دو بار پڑھیں گے، چے کے اوپر یہ تشدید ہوگی تو چے کو دو بار پڑھیں گے۔ واو کے اوپر یہ تشدید ہوگی تو واو کو دو بار پڑھیں گے۔ تشدید والے الفاظ ابا، الف بے زبر اب، بے الف زبر با، ابا۔ امی، الف میم زبر ام، میم یہ زیر می، امی۔ ممی، میم میم زبر مم، میم یہ زیر می، ممی۔ لڈو، لام ڈال زبر لڈ، ڈال واو پیش ڈو، لڈو۔ لٹو، لام ٹے زبر لٹ، ٹے واو پیش ٹو، لٹو۔ سچا، سین چے زبر سچ، چے الف زبر چا، سچا۔ منا، میم نون پیش من، نون الف زبر نا، منا۔
कच्चा, काफ चे ज़बर कत, चे अलिफ ज़बर चा कच्चा, पक्का, पे काफ ज़बर पक, काफ अलिफ ज़बर का पक्का, मिन्नत, मीम नून ज़ेर मिन, नून ते ज़बर नत मिन्नत, इज़्ज़त, ऐन ज़े ज़ेर इज़, ज़े ते ज़बर ज़त इज़्ज़त, उम्मत, अलिफ मीम पेश, अलिफ मीम पेश मीम ते ज़बर मत उम्मत, दिल्ली, दाल लाम ज़ेर दिल, लाम ये ज़ेली दिल्ली, बिल्ली, बे लाम ज़ेर बिल, लाम लाम ये ज़ेली बिल्ली, गन्ना, गाफ नून ज़बर गन, नून अलिफ ज़बर ना गन्ना, जन्नत, जीम नून ज़बर जन, नून ते ज़बर नथ जन्नत, इज़्ज़त, डिब्बा, डाल बे ज़बर डब, बे अलिफ ज़बर बा डब्बा, शक्कर, शीन काफ ज़बर शक, काफ रे ज़बर कर शक्कर, अच्छा, अलिफ छे ज़बर अच, छे अलिफ ज़बर छा अच्छा, रस्सी, रे सीन ज़बर रस, सीन ये ज़ेड सी रस्सी, अब्बा, अम्मी, मम्मी, लड्डू, लट्टू, सच्चा, मुन्ना, कच्चा, पक्का, मिन्नत, इज़्ज़त, उम्मत, दिल्ली, बिल्ली, गन्ना, जन्नत, डिब्बा, शक्कर, अच्छा, रस्सी।